औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ग्रामीण नवाज़ मिस्तासु कुर्बानी मसब हां तासु गोय चमकनी टीवी द अख्तर नपस द PK69 पस तमांदे द क्रिकेट युद्धुलुई इवेंट मुनकिद कीदुन गेरे ददी इवेंट चीफ ऑर्गेनाइजर चेदे आगा दजमुंग द सोकनो रियाज मजान सेफ दे आगे मुसर मौजूद दी ददी प्रयासगा के नन द टीम सिलेक्शन मोशो पदी हकला बदी सर खबर याद अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम सर प्रारमान इवेंट PK69 सब वेल भाई सर जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुंगा चे द टूर्नामेंट शो रिसेंटली पा के पा चमकनी पर मुमताज़ क्रिकेट ग्राउंड की सोकनो लीग शो नो पागी की उंगा चिकम दे दा बे डिसाइड करे वा ची दा PK69 पर सता बंदुडू ओ दिन मख के बे इंशाल्लाह उडू ओ पदी की चिकम दे मा सारा द टोलो समरा स्पॉन्सर दी ओ दा समरे द टीम स्पॉन्सर ओ टोल टीम मैनेजरानो दई ताव नसेलो ओ पदा उंगा बे ऐलान को नो अल्हम्दुलिल्लाह पदी की चिकम दे उंगा उस PK69 वानी दा टूर्नामेंट को पर सता वानी दा टूर्नामेंट को पा मुमताज़ क्रिकेट ग्राउंड की और इंशाअल्लाह ताला दखपल यो यूनिक टूर्नामेंट दखपल लिहाज सरा और दखल इवेंट बई और इंशाअल्लाह ताला उम्मीद दे दा टोल इलाकी सुमरा टीमुना चिकम दी PK69 की जो सुमरा टीमुना दी यूनियन काउंसिल दा टीमुना बन जाए की दा टुलुंग सर इन कांटेक्ट की हुमुम दी और दी वही चुंगा इंशाअल्लाह ताला दा टीम चिकम दे बता सर चिकम दे दा बा चिकम दे खस ज़बरदस्त वंडरफुल टूर्नामेंट दा बा दा यो यूनिक टूर्नामेंट के दो वाले दे मतलब 10 टूर्नामेंट पर सतह मानी नहीं शे पहले इस तरह सतह पे कोई टूर्नामेंट नहीं हुआ है, ये यूनिक टूर्नामेंट हो गई। मैं इस वजह से बताना चाहता हूँ कि जो लोग जो बाकी जो खालिसा के लोग हैं या जितने के लोग हैं या वो कुछ तो उनको जो थोड़ा सा उसमें डिफ़िकल्टी होती तो उनको ताकि उनको समझ आ जाए, तो हम उस वजह से इसमें जो है ना वो भी उर्दू में भी बताना चाहते हैं कि मतलब बड़ा वंडरफुल टूर्नामेंट होगा और बहुत ज़बरदस्त होगा और बाहर के लोगों को बताना चाहते हैं जो इसको देखेंगे ताकि वो भी इससे जो है ना हमसे इसमें राब्ते में आ जाए और मैं कहता हूँ कि चमकनी के लोग जो है ना वो और ये PCB भी देखें और वहाँ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अहदेदारान भी देखें और वो इंशाअल्लाह ताला इस टूर्नामेंट को जो है ना वो पसंद करें और वो जो है ना वो हम इसको जो ये जो मैं अभी इस लैंग्वेज में बात कर रहा हूँ इस वजह से कर रहा हूँ कि मतलब उनको भी समझ आ जाए कि यार वो जो है ना वो ये बड़ा ज़बरदस्त वंडरफुल टूर्नामेंट होगा और ये क्लिप और ये टूर्नामेंट की चीज़ें जो है ना हम उनसे डिस्कस करेंगे। वहाँ मेरे दोस्त हैं उनके साथ इंशाअल्लाह ताला इनको मैं शेयर करूँगा कि देखो इस सतह पर टूर्नामेंट हो रहे हैं और हमें जो है ना इसमें जो है हमारे खिलाड़ियों को जो हमारे प्लेयर्स हैं जो हमारे यंग प्लेयर्स हैं और जो हमारे जानफशा प्लेयर हैं इनको जो है प्रमोट किया जाए और उनको आगे लाया जाए, जवानों को आगे ले जाए और PK69 के जवानों को आगे ले जाए। तो हमारे सारे इलाके की टीमें ये हमारे अपने बच्चे भी हैं, हमारे भाई भी हैं, हमारे बेटे भी हैं, इनको भी आगे प्रमोट किया जाए और इसमें से पाकिस्तान के इंशाल्लाह प्लेयर निकल के आ जाए इंशाल्लाह ताला। खदा यो क्वेश्चन बताओ सुन सको मसे जी सीधा PK69 कम टूर्नामेंट से दा बकल शुरू की जी। PK69 टूर्नामेंट जो है ना वो ये मई के मिड में शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। अब सारी टीमों को हम बताएंगे, वो जो है ना सारी अपनी तैयारी पकड़ेंगे और इंशाल्लाह ताला ये यूनियन काउंसिल इसमें तकरीबन कोई 25-30 यूनियन काउंसिल्स हैं, सारे वो तैयारी करेंगे। तो ये टूर्नामेंट जो है ना वो मिड में मुनक़िद होगा, उससे पहले टीमों की मीटिंग्स होंगी, ड्रॉज होंगे और उसमें आप गाय बगाए हमारे साथ आपका तावन हासिल रहेगा इंशाल्लाह ताला। सर दी टूर्नामेंट द कवरेज द पाला सुबह सब कवरेज द पारा चकम दा से कर ची शुक्रिया दा नेमत सुभान नेमतुल्लाह भाई ची अगर चकम दी द ड्रोन क्रेमरी इनान को दा डेर ज़बरदस्त चकम दे वंडरफुल दगरे सिम दे मतलब यारमानी में हो में मिलान को और दस नूर चकम दे स्पॉन्सरान दी फयाज दी टूल लकड़े चे अल्हम्दुलिल्लाह ग्राउंड की मासरा चकम दे दगवी अगबा जकुमा चिसमरा दा दगवी दानी दा ब्रेक्स भी ना और नेमतुल्लाह भी को यारमानी मिलान को दस ये चकम दे तरफ हम जनवर हम खपल तरफ बचकम दे इस खपल स्पॉन्सर तवे मालता मुसला मौजूद दा चमकनी कम PK69 पर कम टीम मुंतखब शवे दा हेड कोच से रिसे खबर आते अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम भाई द खपल टीम मुंसरा शेयर के जिसो को पदे के हिसाली सब इसवनी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं उस्ताद रहमत भाई दे शुक्रिया अदा कोम तासो ने टीम रा को तरागी दा कम टीम चे 69 टूर्नामेंट राखो शे इंशाल्लाह वगे पर कम दा बेस्ट टीम इनो शो द टोलो चमकनी चीता द चीफ ऑर्गेनाइजर कर्नल रियाज से मौजूदगी के नेमत भाई मानी पर मौजूदगी उन्होंने सीनियर प्लेयर्स चू नवाज अनवर फयाज तो ये मौजूदगी के टोल के टीम से मौजूद सलागो शो सेलेक्ट शो
نو زما امید دی چې ښه ټیم دی موږ به ښه فایټ کوو انشاءالله بیسیک کوچ کوالیفاید کوچ هم انشاءالله دی کوم کس پرفارم کوي دی کې نه چې پی کې 969 کم کوچ کم پلیر پرفارم کوي انشاءالله هغه به خبره هم کوو انشاءالله مخکې به خبره کوي ولا چیف ارګنایزر به خبره کوي انشاءالله نو هر پلیر د پکاري چې پرفارم کوي او کوم ټیم چې سلیکټ شوی دا مسعود دي اسسټنټ هیډ کوچ سجاد پلیر سجاد اسسټنټ کوچ فیاض نواز کیپٹن طلحہ جواد عالمگیر سلمان زویب نوراللہ آفتاب یاسین جواد لفٹی انور او جمیل. خاجي مهرباني سره شکریہ. نعمت بھائی تاسو د ټیم مینیجر یې سبب ورکوي ټیم تاسو دا شو. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله دا چیتا چمکنی چیتا زمونږ ټیم دی او د دې لپاره ان شاء الله زمونږ خو غدای چې دې سره پوره تعاون وکړو ان شاء الله دا زمونږ خدین د کرنل ریاض صاحب شو او کرنل ریاض صاحب شو یار منې شو او موږ په خپل ان شاء الله د ټیم سره پوره سپورټ کوو موږ ورسره ولاړ ان شاء الله او زموږ د مرخو ټیم نه مولا کلاړان راغلل دار یو ټیم نه خپل کلاړان دی ټیم دارال الحمدلله ان شاء الله د دې پر فور تاون کوو ورسره څومره زموږ وسه کیږي ان شاء الله. ډېر مهرباني شکریہ جی ډېر مهرباني. انور بھائی سبب ورغواړي د روان ټورنمنت په حق باندې. بسم الله الرحمن الرحیم. ټورنمنت خو ان شاء الله د اختر نه بعد موږ شروع کوو. دا ټورنمنت خو زه فیاض او کمیټې کې چې کوم دی توفیق ته موږ سره او ارګنایزر چې کوم دی چیف هغه کرنل صاحب دی دا ټورنمنت دغه په نگرانۍ کې په شروع کیږي ان شاء الله. او بل دا چې څومره مرګري په پی کې 69 کې څومره حل کی دي هغه له پکار دي چې په سکرین به تاسو ته ان شاء الله موږ نمبر درکو په دې باندې موږ سره رابطه کولای شي. موږ خپل پیج نه ماده شیر کړی خو بیا تاسو په د کیمرې په دغه باندې به نمبر موږ ورکو هغه باندې موږ سره رابطه وساتئ. د هر یو کوسن نه یو ټیم به موږ ان شاء الله الو نو اختر نه فورن بعد په 15 به موږ ټورنمنت شروع کوو. نه بعد ټیمونه پکار دي چې تقریبا 8 9 10 پورې چې موږ سره رابطه وساتي چې دا ټیم رجسټر شي. یا معنی سبب ورغواړي دا تاسو نن میټینګ کو ټیم هم سلیکټ کو. بسم الله الرحمن الرحیم. نعمت صفان بھائی ستا ډېره مننه چې ترالی او زموږ د چمکنو هر یو شی ته سوشل میډیا لور کې زه ستا ډېر شکرګزار یم او زه د کرنل صاحب ډېر شکرګزار یم چې دی موږ سره په هر میدان کې ولاړ دي. موږ سره منډه وایي که د پیسو دغه د امرا سره منډه وایي که نوره سره منډه تړي هر سره بالکل برابري په ګراوند کې را سره په خپله ولاړي. نو زه د ده شکرګزار یم. انور بھائی شو فیاض بھائی شو سجو بھائی شو نواز بھائی شو توفیق دی موږ سره هر ځای کې ولاړي. بس والله مونږ خو ډېر خوشحاله یو چې انشاءالله چې الله ته منظور وي مونږ دا ټیم سلیکټ کو چمکني چیتا د پی کې 69 په سطح باندې. نو مونږ به کوشش کوو چې دوی سره هر رنګه سپورټ هم وکړو او بل د چمکني نه چې کم ټیم دی هغه سره مکمل سپورټ کوو. هم زموږ کلیوال دي نو دوه ټیمه به د چمکنو نه یو بقایا هر یو کونسل نه تقریبا یو ټیم دی. نو کوشش وکړو فیاض بھائی ته موږ دا کوشش کوو چې فیاض بھائی ته دا ووایو چې دې ځل ګراوند ښه ټیټو چلی هر ځل یې ښه ټیټ چلولی چې دې ځل هم ښه ټیټو چلی سهولت پکې هر څه برابر کړي نو هر سړی به ترې خوشحاله وي. او د فیاض بھائی موږ بیا هم شکرګزار یو. د پی کې 69 په سطح باندې دا شروع کېدونکې ټورنمنت به د لوبو د پرمختګ لپاره څنګه مل ثابتېږي. نعمت سبحان چمکني ټي وي چمکني.